और अब निमरा असद की बहन थोड़ी देर पहले इसे सोफे पर बिठा कर गई थी। तब असद हरम के पास आकर इससे पूछने लगा, अच्छी हूँ? हरम घबराती हुई बोली। इसकी नज़रें असद की बजाय बहराम को तलाश करने लगी। आज उसे निकी से ज़्यादा बहराम की टेंशन थी कि कहीं उसका शौहर भी निकी की तरह असद से बात करता हुआ देख कर एतराज़ न कर बैठे। अच्छी तो तुम शुरू से ही हो, ये बताओ बहराम के साथ खुश हो? असद उसका दिल को छू जाने वाला रूप देखकर पूछने लगा। उसने अपनी माँ के दबाव में आकर क्या खोया था, आज उसे शिद्दत से अंदाज़ा हो रहा था। बहराम बहुत अच्छे हैं, हरम जल्दी से बोली, और बहुत खुशकिस्मत भी है, और वो जो उससे तुम मिल गई। असद हरम के रूप को हौसले से देखता हुआ बहराम की खुशनसीबी पर करता हुआ बोला, प्लीज़ आएँ यहाँ से, अगर निकी ने देख लिया तो वो बुरा मानेगी। हरम असद को देखकर हिम्मत करती हुई बोली, क्योंकि उसकी नज़रों ने दूर से ही बहराम को अपने और असद की जानिब आता हुआ देख लिया था। अब हरम को निकी से नहीं, उससे ज़्यादा अपने शौहर से डर लग रहा था। अजय से शादी के बाद वैसे तो निकी ने भी कम तमाशा नहीं किया था। 2 मरतबा वो अजय से लड़कर घर आकर बैठ चुकी थी, और वजह उसने यही बताई थी। अजय उसकी ज़ात पर तवज्जो देने के बजाय पुरानी यादों में खोया रहता है। खुलेआम निकी ने चाचा चाची के सामने हरम को देखकर ये बात कर दी थी। जब तक अजय खड़ा बहराम से बातें कर रहा था, हरम सांस रोक कर खड़ी रही। अजय के वहाँ से जाने के बाद हरम ने अपनी सांस संभाल की, साथ ही बहराम भी उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ और अपनी जेब से रुमाल निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाता हुआ बोला, लो माथे पर आया हुआ पसीना साफ कर लो। हरम उससे रुमाल लेने के बजाय खामोशी से बहराम को देखने लगी। वो शायद जान गया था कि वो इस वक्त सख्त घबराई हुई थी। नई बात नहीं है, मुझे देखकर अक्सर मुजरिमों के ऐसे ही पसीने छूटते हैं। बहराम बोलता हुआ हरम के माथे पर अपने रुमाल से खुद ही पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें साफ करता हुआ उसको बताने लगा, मालूम नहीं आपको कब यकीन आएगा, मैं वो नहीं हूँ जो आप मुझसे समझ रहे हैं। हरम डरने के बावजूद से बोली, जो रुमाल दोबारा अपनी जेब में रख चुका था, जानता हूँ तुम्हें खबर नहीं हो, वरना सुबह ही जब जिया ने तुम्हें मेरे कमरे में दोबारा भेजा था, तब मैं तुम्हारी जान ले लेता। बहराम ने बहुत खूबसूरत मुस्कुराहट अपने चेहरे पर बिखरते हुए हरम से ऐसे कहा जैसे उसने कोई बहुत ही रोमांटिक सी बात बोली हो। मगर बहराम की बात सुनकर खौफ के मारे हरम के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। वो किस कदर बहराम था, बेरहम था, यूं मुस्कुराता हुआ कितने प्यार से उसके सामने उसी को मारने की बात कर रहा था। अपने फेस एक्सप्रेशन ठीक करके चेहरे पर स्माइल लाओ, यहाँ सबकी तवज्जो हम दोनों पर है। बहराम की बात पर उसका ध्यान बाकी लोगों की तरफ गया तो हरम मुस्कुराने में कामयाब हुई, क्योंकि बहराम ठीक बोल रहा था। और मेरे साथ मेरे कुछ दोस्तों की फैमिली है, तो मैं उनसे मिलवाता हूँ। बहराम ने बोलते हुए अपना बाजू फैलाकर शानों से नीचे उसकी कमर के गिर्द हमायल किया, तो बहराम के छूने से हरम के बदन में बिजली की लहर सी दौड़ गई, बिल्कुल वैसे ही जैसे आज सुबह वो पिस्टल की नाल से उसकी कमर को छू रहा था। तब भी उसकी यही कैफियत थी। इससे पहले वो बहराम के साथ चलने के लिए आगे कदम बढ़ाती एक मारवाड़ी सी लड़की इन दोनों की जानिब आई, जिसके आने पर बहराम बड़ी खुश दिली से मुस्कुराता हुआ इस लड़की से हाथ मिलाकर बड़ी बेतकल्लुफ़ी से मिल रहा था। हरम बातों से ही अंदाज़ा लगा पाई वो इसके डिपार्टमेंट में काम करती है। बहराम, तुमने दूसरी गाली भी उसी की शक्ल की ढूंढ ली, मुझे यकीन नहीं आ रहा ये इकबाल नहीं है। काश तुम दूसरी बारी में ही सही मेरी तरफ भी नज़र करम कर लेते। रुमैला नाम की लड़की हैरत ज़दा होकर इससे मिली थी। फिर वो बहराम को देखती हुई इससे बोली, मालूम नहीं इसने आखिरी जुमला सीरियस बोला था कि मजाकन? ये इकबाल नहीं, हरम है इसका नाम, शक्लन उसी से मिलती है, अगर आते भी वही हुई तो तीसरा नंबर तुम्हारा ही है, इंतज़ार करो। बहराम के बोलने पर रुमैला हंसती हुई वहाँ से चली गई। हरम संजीदगी से बहराम का चेहरा देखने लगी। वो शादी के दूसरे दिन ही उसके सामने अपनी तीसरी शादी की बात कर रहा था किसी लड़की से। क्या हुआ, ऐसे क्या देख रही हो? तीसरी शादी अभी नहीं कर रहा, परेशान मत हो। बहराम उसका चेहरा पड़ता हुआ उसे अपने दोस्तों की फैमिली की तरफ ले गया। खुश इखलाकी की आला मिसाल कायम करता हुआ उसका सबसे तारुफ करवाने लगा। 1-2 मरतबा उन दोनों की किसी ने तस्वीर भी लेनी चाहिए, जिसे बहराम ने वहीं टोक दिया। इतने प्यारे लग रहे हो तुम दोनों एक साथ खड़े होकर, रुको मुझे एक तस्वीर लेने दो। बहराम हरम का हाथ थामा हुआ उसे वापस सोफे पर बिठाने की गर्ज से ले जाने लगा। तब जिया सामने से आकर अपने मोबाइल का रुख इन दोनों की जानिब करती हुई बोली, स्टॉप इट जिया, तुम्हें मालूम है इन सब फजूल हरकतों से मुझे कितनी चिढ़ है। बहराम अपनी बड़ी बहन को हरम के सामने टोकता हुआ बोला तो हरम को नाजुक हुआ, उसे तस्वीरें बनाना पसंद नहीं था। जब इतना पैसा खर्च करने के बावजूद यहाँ पर फ़ोटो शूट के लिए इसको कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। माइंडेड ये फजूल हरकतें नहीं होती, इन्हें बाद में हसीन यादों में शुमार किया जाता है, इसलिए बिना मुंह बनाए शराफत से खड़े रहो। मेरे मोबाइल से तुम्हारी या हरम की तस्वीरें कहीं नहीं जाने वाली। मुबशिर के साथ दोनों बच्चे भी बोल रहे हैं, मामू के साथ नहीं मानी भी देखनी है। इन्हें दिया बोलने के साथ साथ इन दोनों की तस्वीरें लेती हुई बोली। तस्वीर की वजह से वो हरम के शाने पर अपना हाथ रख चुका था, इतनी ही जहमत कर डाली थी तो थोड़ा सा मुस्कुरा भी देते, खैर ये भी बहुत है। चलो और हरम हम दोनों सेल्फी ले लेते हैं। जिया बहराम को घूरती हुई इस पर तंज करती फिर हरम से बोली तो बहराम ने जिया को वहीं टोक दिया, कोई ज़रूरत नहीं है, कोई अजाइब घर में रखा हुआ नमूना है, डेकोरेशन पीस नहीं है।
यहाँ मत खड़ी रहो, जाओ जाकर अपनी जगह पर बैठो। वो जिया को टोकने के बाद हरम को ऑर्डर देता हुआ बोला और खुद अपने दोस्तों के पास चला गया। ये शुरू में थोड़े दिन ऐसे ही रहेगा, फिर खुद ठीक हो जाएगा, तुम अपसेट मत हुआ करो उसकी बातों से। दरअसल बहराम को शुरू से ही तस्वीरें बनवाना पसंद नहीं, यही वजह थी कि मैं खुद भी अकबर को देख नहीं पाई थी। जिया हरम को सोफे पर बिठाती हुई मुस्कुराकर बताने लगी। हरम उसकी बात पर मुस्कुरा भी नहीं सकी। क्या इनकी पहली वाइफ जिंदा है? वो सुबह बोल रहे थे ना। हरम थोड़ा झिझकती हुई अपना खदशा जाहिर करती जिया से पूछने लगी, अरे नहीं यार, वो कहाँ से जिंदा होगी, वो तो यूं ही बहराम ने तुम्हें देखकर अचानक बोल दिया था। बहराम पर सिर्फ तुम्हारा हक है, कोई भी फजूल सोच अपने दिमाग में पालने की जरूरत नहीं होगी। जिया उसको तसल्ली देती हुई वहाँ बिठाकर चली गई। तब निज़र चची मुस्कुराती हुई हरम के पास आने लगी। लाजमी वो हरम को परफ्यूम की बोतल देने वाली थी। हरम ने पहले ही सोच लिया था वो ये बोतल अपने साथ ले जाने की बजाय यहीं छोड़ जाएगी। वापस आने के बाद वो कमरे में अपनी ज्वेलरी उतार रही थी, तब बहराम कमरे में आया। कमरे में इसकी मौजूदगी पर हरम की रफ्तार सुस्त हो गई। सोफे पर बैठी हुई वो आहिस्तगी से अपनी जो चूड़ियाँ उतारने लगी तो बहराम पहना पहना वह कोट उतार कर टाई की नाट ढीली करता हुआ हरम के बराबर में ही बैठ गया, जिससे एक पल के लिए हरम के हाथों की हरकत वहीं थम गई। बहराम चूड़ियों से भरी हरम की कलाई पकड़कर उसकी हथेली पर मेहंदी का डिज़ाइन देखने लगा। अपना हाथ बहराम के हाथ में देखकर हरम का दिल जोर से धड़कने लगा। तुम जानना चाहोगी मैंने अपनी पहली बीवी की जान क्यों ली? बहराम मेहंदी के डिज़ाइन को देखता हुआ आंच लहजे में हरम से पूछने लगा। उसकी बात सुनकर खौफ से मारे हरम का दिल मध्यम रफ्तार से धड़कने लगा। हरम ने डर के मारे बहराम की बात का कोई जवाब नहीं दिया। बहराम भी उसके जवाब का इंतजार किए बगैर मजीद बोला, अच्छे किरदार की लड़की नहीं थी वो, मुझसे पहले शादी से पहले और बाद में भी उसके गैर आदमी से नाजायज़ ताल्लुकात थे। मेरे साथ रहने के बावजूद मुझे धोखा दे रही थी। तुम बिगाड़ डाला था। बहराम की अगली बात सुनकर हरम खौफ के मारे उससे अपना हाथ छुड़वाने लगी, लेकिन बहराम की गिरफ्त मजबूत थी। वो सिर्फ कोशिश ही कर सकी। यहाँ से खून निकलता हुआ उसके गाल को भिगो रहा था। बहराम हरम की पेशानी पर उंगली रखता हुआ उसे बताने लगा। फिर वो अपनी उंगली हरम के दाएं गाल तक लेकर आया और फिर तोड़ी तक लाकर रुक गया। बहराम की बात सुनकर खौफ के मारे हरम की हालत गैर होने लगी। उसे इस वक्त बहराम से बहुत ज़्यादा खौफ आने लगा। देखने में वो बहू तुम्हारी शक्ल की थी। हरम की ठोड़ी पर अंगली रखे बहराम उसका चेहरा देखता हुआ हरम को बताने लगा। हरम से सांस लेना महाल हो गया। बहराम ने अभी तक उसका हाथ पकड़ा हुआ था, जिसे अब हरम ने छुड़वाने की कोशिश नहीं की। अच्छी लगने लगी थी वो, मुझे चाहने लगा था मैं इसे, लेकिन जब मुझे मालूम हुआ कि वो बदकिरदार है, किसी दूसरे मर्द के बिस्तर पर लेट कर वो मेरी इज्जत नीलाम कर रही है, तब मेरा दिल उसके हसीन चेहरे पर थूकने को चाहा। उससे अजीब सी कराहती महसूस होने लगी। बोलते हुए अचानक बहराम के तासुरात पथरीले हुए। उसके चेहरे के तासुरात देखकर हरम ने ऐसा आवाज़ में रोना शुरू कर दिया। जिया बोल रही थी कि तुम एक इनोसेंट लड़की हो, सीधी सादी सी, उससे बिल्कुल ही मुख्तलिफ। बोलते हुए बहराम अपना चेहरा हरम के चेहरे के नज़दीक लाया तो हरम ने रोना बंद कर दिया। बहराम की नज़रें अपने होंठों की तरफ देखकर शायद उसका दिल धड़कना भूल गया। बहराम का हाथ उसके चेहरे से गुजरता हुआ अब हरम के बालों तक आ चुका था। हरम के बालों को अपनी उंगलियों में फंसाए वो मजीद अपना चेहरा हरम के चेहरे के नज़दीक लाया तो हरम की जान निकलने लगी। उसकी कब्र को महसूस करके हरम ने अपनी आंखें बंद कर ली। लेकिन मैं क्या करूं, मैं बेबस हूँ। तुम्हारा चेहरा मुझे उस बेरहम की याद दिलाता है। तुम्हारा चेहरा देखकर मेरा दिल करता है कि मैं तुम्हारा चेहरा भी उसी के चेहरे की तरह बिगाड़ कर तुम्हें इसी की तरह मार डालूं। बहराम ने गुस्से में बोलते हुए हरम के पकड़े हुए बालों को जोरदार गिर गई। बहराम गुस्से में सोफे से उठकर कमरे से बाहर चला गया, जबकि हरम फर्श पर बैठ कर रोने लगी। सुबह के वक्त उन्हें पान में मौजूद वो डाइनिंग टेबल पर आया तो जिया के साथ वो पहले से ही डाइनिंग टेबल पर मौजूद जिया से कुछ बोल रही थी, मगर बहराम को आता हुआ देखकर फौरन खामोश हो गई। बहराम को खुद भी अपने कल रात के रवैये का एहसास हो रहा था। अगर इस लड़की की शक्ल अकबर से मिलती थी तो इसमें इस लड़की का कोई कसूर नहीं था। कल रात जब वो अपने कमरे में वापस आया तब तक वो सो चुकी थी। सारी पैकिंग कर ली थी तुमने अपनी? बहराम कुर्सी पर बैठा हुआ जिया से पूछने लगा। आज इसकी कनाडा के लिए रवानगी थी। सारी पैकिंग तो मैंने कल रात ही कर ली थी। ये बताओ तुम्हारा हरम को लेकर मेरे पास कब आना हो रहा है? जिया चाय से भरा हुआ कप उठाती हुई नाश्ता करते बहराम से पूछने लगी। बहराम ने एक नज़र अपनी बहन पर जबकि दूसरी नज़र बीवी पर डाली, जो जिया के जाने पर जिया से ज़्यादा अफसरदा लग रही थी। 2 साल तक तो मेरा कनाडा आने का कोई इरादा नहीं है। अगर इस लड़की का तुम्हारे साथ ज़्यादा ही दिल लग गया है तो इसे अपने साथ शौक से ले जाओ। बहराम नाश्ता करता हुआ जिया से बोला तो हरम ने अपना सर झुका लिया, जबकि चाय का सिप लेती जिया
بہرام کو گھورنے لگی، یہ لڑکی نہیں ہے بیوی ہے تمہاری، یاد رکھو۔ ضیا نے گھورنے کے ساتھ بہرام کو جتانا بھی ضروری سمجھا۔ بہرام شرمندہ ہونے ہوئے بنا ہنسا، یاد رکھنے کی کیا ضرورت ہے، مجھے معلوم ہے تم وہاں کینیڈا میں بیٹھی ہوئی روز یہ بات موبائل پر کام کر کے مجھے یاد کرواتی رہو گی۔ وہ بولنے کے ساتھ ساتھ ناشتہ بھی کر رہا تھا کیونکہ ضیا کو ایئرپورٹ چھوڑنے کے بعد دوپہر میں اسے ایک ضروری کام تھا، اور شام میں کمشنر صاحب سے ارسل نیازی اور بوبی کے متعلق ضروری بات کرنا بھی۔ اب چند ہی دن رہ گئے تھے کہ جب ارسل نیازی پھانسی کے تختے پر چڑھتا، انسان بن جاؤ بہرام، اپنی بیوی کے ساتھ کوئی بھی شادی کے دوسرے دن اس طرح کا رویہ نہیں اپناتا۔ اگر مجھے آگے سے تمہاری شکایت ملی نا تو میں بہت برے طریقے سے تمہارے ساتھ پیش آؤں گی، بتا رہی ہوں تمہیں۔ ضیا ناراض نظروں سے اسے دیکھ کر دھمکی دینے لگی تو بہرام ناشتے سے ہاتھ روک کر ضیا کو دیکھنے کیا رویہ اپنایا ہوا ہے میں نے؟ بہرام نے ضیا کے بجائے ڈائریکٹ حرم کی طرف دیکھ کر اس سے سوال کیا، جو چور نظروں سے اسے دیکھتی ہوئی ساتھ ہی ناشتہ کر رہی تھی۔ وہ اچانک بولی، میں نے آپ ہی کو بتا دیا ہے جیسے آپ مجھے ڈرا رہے تھے۔ ضیا کی موجودگی میں حرم نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے آہستہ آواز میں بہرام کو بتا دیا، یہاں میری طرف دیکھ کر بات کرو اور بتاؤ کیسے ڈرا رہا تھا میں تمہیں؟ بہرام حرم کو آنکھیں دکھائے رعبدار لہجے میں پوچھنے لگا، جس پر ضیا نے اپنی کرسی سے کھسک کر بہرام کے بازو پر زور سے ہاتھ مارا۔ تم میرے سامنے اس بیچاری کو ایسے ڈرا رہے ہو، اکیلے میں نہ جانے کیا حال کرو گے اس کا۔ تم دونوں ہی میرے بات کان کھول کے سن لو، میں یہاں سے جا رہی ہوں، اب تم دونوں کو ایک ساتھ رہنا ہے، وہ بھی پیار سے، جیسے ہسبینڈ اور وائف آپس میں رہتے ہیں۔ ضیا ان دونوں کو دیکھ کر سمجھانے لگی۔ حرم نے ذرا سی نظر اٹھا کر بہرام کو دیکھا جو اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ بری طرح شرمندہ ہو کر دوبارہ نظریں جھکا گئی۔ تم یوں ہی سر جھکا کر بیٹھی رہو، میں جو بول رہی ہوں سمجھ میں آ رہی ہے تمہیں؟ ضیا اب کی بار مکمل طور پر حرم کی طرف دیکھتی ہوئی اس سے بولی تو حرم پریشان ہو کر ضیا کو دیکھنے لگی۔ اگر تم ابھی سے ایسے ہی سر جھکا کر بیٹھی رہی نا تو ساری زندگی ایسے ہی تمہارا سر اس کے سامنے جھکا رہے گا، اور یہ اسی بات کا فائدہ اٹھا کر تمہیں ایسے ہی ساری زندگی آنکھیں دکھائے گا۔ شادی ہوئی ہے، اس سے تمہاری شوہر ہے تمہارا، یا چلو شادی کے دن جو غلط فہمی تھی لیکن اب وہ دور ہو گئی ہے، اس لیے اب تمہارا بھی فرض ہے اپنے شوہر سے خود سے بات کرو۔ یہ آگے اسے ایٹیٹیوڈ دکھائے تو اس کا دماغ درست کرو، اسے فرمائشیں کرو، اس کے ساتھ گھومنے پھرنے باہر نکلو، شاپنگ کرو۔ ضیا نے سوچا جانے سے پہلے وہ حرم کو بھی تھوڑی عقل دلا کر جائے، جو 2 دن سے اسی کے ساتھ چپکی ہوئی بیٹھی تھی۔ جبکہ دوسری طرف بہرام اپنی بہن کے مشورے سن کر گھور کر ضیا کو دیکھتا ہوا بولا، ضیا تمہاری فلائٹ کی ٹائمنگ کیا ہے؟ میرے خیال سے اب تمہیں نکلنا چاہیے، تم لیٹ ہو جاؤ گی۔ بہرام موسم زدہ انداز میں ضیا کو دیکھ کر بولا، تو ضیا کی پہلی ایسی بہن تھی جو اپنی بھاوج کو الٹی پٹیاں پڑھا رہی تھی۔ تمہیں نہ زیادہ میرے سامنے اسمارٹ بننے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تمہیں اچھی بیوی مل گئی ہے تو اس کے معصومیت کا فائدہ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرام، اگر تم نے آئندہ اس کو ڈرایا یا اس پر بلا وجہ غصہ کیا تو میں تم سے سخت ہو جاؤں گی۔ یار اتنی پیاری بیوی لا کر دی ہے میں نے تمہیں، اس کے ساتھ پیار محبت سے پیش آؤ، مگر نہیں، تمہیں تو اپنی نوکری کر ایک بندے پر روب جھاڑنا ہے۔ ہر رشتے میں ایسا نہیں چلتا بہرام، بیوی کے دل میں شوہر اپنا مقام تبھی پیدا کر سکتا ہے جب وہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ جس طرح تم نے حرم کے ساتھ رویہ اپنایا ہوا ہے نا، اس طرح تم اس کے دل میں اپنے لیے ڈر اور خوف پیدا کر رہے ہو۔ اگر یہی ڈر اور خوف اس کے دل میں جنم لے گیا تو پھر محبت کیسے پیدا ہوگی اس کے دل میں تمہارے لیے؟ ہسبینڈ اور وائف کے رشتے میں محبت ہی سب سے زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ میں تم دونوں کو ایک ساتھ خوش دیکھنا چاہتی ہوں۔ ضیا بہرام کو دیکھتی ہوئی سمجھانے کی کوشش کرنے لگی، 2 دن سے تمہاری یہی بات سن رہا ہوں، اتنی پیاری بیوی لا کر دی ہے، اتنی پیاری بیوی لا کر دی ہے۔ ٹھیک ہے، تمہارے جانے کے بعد ذرا غور سے چیک کرتا ہوں کہاں سے پیاری بیوی لا کر دی ہے، اور یہ فضول کی نصیحتوں کی مجھ کو ضرورت نہیں، سارے سبق اچھے سے سیکھے ہوئے ہیں میں نے۔ بہرام کی بات سن کر جہاں حرم شرمندہ ہوئی تھی وہیں جہاں ضیا دوبارہ سے بہرام کو گھور کر رہ گئی، سکون سے آپ ناشتہ کرنے کے بعد بیڈ روم سے چا کے ہینڈ کیری لینے چلا گیا۔ ضیا بہرام کے ساتھ صبح گھر سے روانہ ہو چکی تھی، اس کے تھوڑی دیر بعد ملازمہ آئی تھی جس نے سارے کام کیا، اور ساتھ ہی اس نے حرم کو بہرام اور اس کی پہلی بیوی کا بھی قصہ سنایا جس میں ان دونوں نے ایک دوسرے کی جان لینے کی کوشش کی تھی۔ حرم کے اوپر یہ انکشاف بہت حیران کن تھا کہ بہرام کی بیوی نے بھی اس کے اوپر گولی چلائی تھی اور پہلے اسی نے بہرام کی جان لینے کی کوشش کی تھی۔ یہ بات سن کر حرم سناٹے میں آ گئی کہ کوئی لڑکی اتنی بے رحم کیسے ہو سکتی ہے، وہ بھی اس سے ملتی ہوئی شکل کی، کیونکہ ملازمہ نہیں تھی اس لیے لوگوں کی سنی سنائی باتوں سے وہ یہ سارا واقعہ جانتی تھی، مگر حرم نے اس ملازمہ کو یہ نہیں بتایا ہونے دیا تھا کہ یہ بہرام کی پہلی بیوی اس کی ہم شکل تھی۔ ملازمہ کے جانے کے بعد حرم نے کچن میں جا کر دوپہر کا کھانا کھایا اور پھر تھوڑی دیر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ بہرام کی غیر موجودگی کا سوچ کر اسے بڑی گہری اور سکون دہ نیند آئی تھی۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو شام ہو چکی تھی، چائے کا کپ بنا کر وہ ٹیرس میں آئی۔ آج موسم کافی ابر تھا، تب اسے یاد آیا نیوز میں آج ہی کے دن طوفانی بارش کی پریڈکشن دی گئی تھی، اوف اللہ جی، اگر تھوڑی دیر میں بارش شروع ہو گئی تو لازمی سڑکوں پر ٹریفک جام ہو جائے گا اور پھر بہرام گھر کیسے واپس آئیں گے، یعنی مجھے رات تک اس فلیٹ میں اکیلا ہی رہنا پڑے گا،
اور یہاں لائٹ چلی گئی تو مجھے تو جنریٹر بھی چلانا نہیں آتا، کیا کروں؟ بہرام کو کال کر کے بلا لوں، لیکن ان کے آنے سے کیا ہوگا؟ وہ بھی تو مجھے ڈرا کر اور میری جان بوجھ کر کے رکھتے ہیں، ڈر تو مجھے ان کی موجودگی میں بھی لگا ہی رہتا ہے، مگر کچھ بھی ہوا ہے وہ تو انسان تو ہے۔ اگر یہاں پر بہرام کی پہلی بیوی کی روح آ گئی تو یہ سوچ کر آنے کے ساتھ ہی حرم کے خوف سے ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ شروع ہو گئی۔ باجی آپ نماز وطر وغیرہ تو پڑھتی ہو نا؟ کیوں سننے میں آیا ہے کہ اگر کسی کو قتل کر دیا جائے تو اس کی روح اسی گھر میں بھٹکتی ہے۔ صبح کے وقت اس نے ملازمہ کی باتوں کو بالکل سنجیدہ نہیں لیا تھا، لیکن اس وقت جب اسے ملازمہ کی باتیں یاد آنے لگی تو حرم کو خوف سا محسوس ہونے لگا۔ نہیں، مجھے بہرام کو فوراً کال کرنا چاہیے۔ حرم نے اپنا موبائل اٹھا کر بہرام کو کال کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ بھی شکر تھا کہ جان سے پہلے جیا اس کے موبائل میں بہرام کا موبائل نمبر فیڈ کر کے گئی تھی۔ آج صبح سے ہی اس کا دن کافی مصروف گزرا تھا۔ اس وقت موسم کافی ابر-آلود ہو رہا تھا، لگ رہا تھا کبھی بھی بارش برس سکتی ہے۔ بہرام اپنی کار میں بیٹھا ہوا ڈرائیونگ کرتا اس وقت طے شدہ اپائنٹمنٹ کے سلسلے میں کمشنر صاحب سے ملاقات کے لیے جا رہا تھا۔ بوبی کو پھانسی ہو جانے کے بعد اس کا اگلا ٹارگٹ یعقوب نیازی تھا، جو اپنے بھائی کے غلط کاروبار کو آگے چلا رہا تھا۔ اس کے متعلق بھی بہرام نے ثبوت اکٹھے کرنا شروع کر دیے تھے۔ موبائل پر آئے ہوئے میسیج نے اس کی توجہ اپنے موبائل کی طرف کھینچی۔ بیوی اگر خوبصورت مل جائے تو اسے اکیلا گھر میں چھوڑنا بیوقوفی کے زمرے میں آتا ہے۔ اجنبی نمبر سے میسیج پڑھ کر بہرام کا خون کھول اٹھا۔ اس زیر لب میسیج کرنے والے کو گالی دیتا ہوا اس سے پہلے وہ اس کے نمبر پر کال کرتا، حرم کی کال خود اس کے پاس آنے لگی۔ اسکرین پر حرم کا نام نمودار ہوا دیکھ کر وہ کال ریسیو کر چکا تھا۔ ہیلو بہرام، میں حرم بات کر رہی ہوں، آپ کہاں پر ہیں اس وقت؟ جان سے پہلے جیا اس کے موبائل میں حرم کا نمبر سیو کر کے گئی تھی اور یہ بات ایئرپورٹ جاتے وقت جیا نے اس کو بتا چکی تھی۔ کال کیوں کی ہے تم نے؟ سب ٹھیک ہے نا؟ حرم کی گھبرائی ہوئی آواز سن کر وہ حرم سے پوچھنے لگا۔ ساتھ ہی وہ گاڑی کا رخ اپنے اپارٹمنٹ کی طرف موڑ چکا تھا۔ ساتھ اسے اجنبی نمبر سے آیا ہوا میسیج بھی یاد آیا۔ خیریت نہیں ہے؟ آپ پلیز جلدی سے گھر آ جائیں، شاید خوف کے مارے رو رہی تھی یا پھر بہرام کو ایسا لگا وہ ٹھیک سے اندازہ نہیں لگا پایا۔ میری بات غور سے سنو، لاؤنج میں جو ڈیوائیڈر ہے کے ساتھ بڑا سا باس رکھا ہے، اس میں ایک پستول ہے، جلدی سے جا کر وہ پستول نکال کر اپنے پاس رکھ لو، ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، میں 10 منٹ میں پہنچ رہا ہوں۔ بہرام نے حرم کو بولتے ہوئے گاڑی کی سپیڈ بڑھا دی۔ اتنی آسانی سے تو اس کے فلیٹ کے اندر کوئی زبردستی یا خفیہ طریقے سے داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ اس نے ایسے سیکیورٹی الارم لگائے ہوئے تھے جو اسے فوراً آگاہ کر دیتے تھے، لیکن اس نے حرم کا خیال کرتے ہوئے الارم بجنے کا انتظار نہیں کیا تھا۔ بارش اتنی تیز اسٹارٹ ہو چکی تھی مگر بنصیبی یہ ہوئی کہ اپارٹمنٹ کے 10 منٹ کے فاصلے پر اس کی گاڑی بند ہو گئی، جسے وہ وہیں چھوڑ کر تیز سے بارش میں اپنے اپارٹمنٹ کی طرف بھاگا۔ فلیٹ کے دروازے پر پہنچتے اس نے ہولسٹر سے پستول نکال کر ہاتھ میں لے لیا۔ بہت محتاط انداز میں بہرام نے فلیٹ کے دروازے کو لاک کھولا، سامنے کھڑے وجود کی طرف پھرتی سے پستول کا رخ کیا۔ وہی ڈر کے مارے حرم کی چیخ نکل گئی۔ کیا ہو گیا آپ کو؟ میں ہوں حرم، پلیز گولی مت چلائیے گا۔ خوف سے اپنی آنکھیں بند کر کے اور اپنے دونوں ہاتھوں کو سرنڈر کرتی پولیس بہرام باہر کا دروازہ بند کرتا ہوا حرم کو اسی ہاتھ میں چھوڑ کر سارے کمروں کا جائزہ لینے لگا۔ باہر تیز بارش کی وجہ سے وہ مکمل بھیگ چکا تھا۔ یہاں تو کوئی بھی موجود نہیں ہے، تم نے مجھے گھر آنے کا کیوں بولا؟ بہرام تسلی کرنے کے بعد واپس لاؤنج میں آیا تو حرم اسی پوزیشن میں آنکھیں بند کیے اور دونوں ہاتھ اونچے کیے کھڑی تھی۔ وہ غصے ضبط کرتا ہوا حرم سے پوچھنے لگا، میں نے فون پر آپ سے کب بولا کہ یہاں کوئی دوسرا موجود ہے؟ میں نے تو صرف یہی بولا تھا کہ آپ جلدی گھر آ جائیں۔ حرم آنکھیں کھول چکی تھی مگر اس کے دونوں ہاتھ ہوا میں ابھی بھی بلند تھے۔ کیوں بہرام؟ کیونکہ بہرام کا تاثرات سے لگ رہا تھا وہ شدید غصے میں ہے اور اس کے غصے سے حرم کو بہت ڈر لگتا تھا۔ تم نے مجھے کال پر بولا خیریت نہیں ہے؟ آپ پلیز جلدی سے گھر آ جائیں، یاد کرو اب کی بار۔ بہرام تیز آواز میں چیختا ہوا اسے اس کے لفظ یاد دلانے لگا۔ بارش تیز ہو جاتی تو خیریت کہاں رہتی؟ لازمی آپ ٹریفک میں پھنس جاتے اور گھر آتے آتے لیٹ ہو جاتے، اس لیے آپ کو جلدی آنے کا بول دیا۔ پھر میں نے پکوڑوں کے لیے بیسن بھی گھول کر رکھ لیا تھا۔ برسات میں ٹھنڈے پکوڑے کھانے کا کہاں مزہ آتا ہے؟ حرم کی بات سن کر بہرام کا میٹر برے طریقے سے گھوما۔ وہ غصے میں تیزی سے حرم کی طرف بڑھا تو حرم نے اوپر کیے ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا لیا اور وہاں سے لہجے میں اور روحائی سے لہجے میں بولا پلیز مجھ پر غصہ مت کریے گا، مجھے آپ کے غصے سے بہت ڈر لگتا ہے۔ حرم کے سہمے ہوئے انداز پر وہ اپنا غصہ ضبط کر گیا، ورنہ اس وقت وہ اس لڑکی کا برا حشر کر دیتا۔ کمشنر صاحب کے ساتھ ضروری میٹنگ تھی جس کو چھوڑ کر میں تمہاری کال پر بھاگا چلا آیا۔ آگے کیا سننے کو ملا ہے؟ بیسن گھول لیا ہے؟ برسات میں ٹھنڈے پکوڑوں کا کہاں مزہ آتا ہے؟ لڑکی تمہارا دماغ درست ہے یا پھر میں درست کروں؟ بہرام ایک بار پھر غصے سے چیخا۔ حرم کو لگا آج اس کے کانوں کے پردے پھٹ جائیں گے۔ اپنے ڈر کو ختم کرنے اور ذہن کو بٹانے کے لیے اس نے بیسن گھول لیا تھا۔ مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا، ملازمہ نے بولا تھا جس گھر میں قتل ہوا ہو اس کی روح وہیں منڈلاتی ہے، مجھے لگا آپ کی پہلی بیوی کی روح کہیں مجھے اکیلا دیکھ کر میرے پاس نہ آ جائے۔ حرم اپنے چہرے سے دونوں ہاتھ ہٹا کر اسے اصل وجہ بتانے لگی، جس پر بہرام کو اور بھی زیادہ غصہ آیا۔ تم خود زندہ وجود رکھ کر ایک مرے ہوئے انسان سے ڈر رہے ہو؟ بے وقوف لڑکی، میری بیوی کی روح سے زیادہ خطرناک میں تمہارے لیے ثابت ہو سکتا ہوں۔ آئندہ تم نے الٹی سیدھی حرکتیں کی تو اس پائپ سے باندھ کر ہوا میں الٹا لٹکا دوں گا میں تمہیں۔ بہرام کے غصے میں دی جانے والی دھمکی دینے پر
हरम खुद को तसव्वुर में उल्टा लटका हुआ सोच कर मजीद डर गई। आप मुझे किसी मुजरिम की तरह ट्रीट नहीं कर सकते, बीवी हूँ मैं आपकी। बेशक ज़बरदस्ती की सही डरने के बावजूद हरम आहिस्ता आवाज़ में मनमनाई तो बहराम से तन के निगाह तक वो घूरने लगा, जिस पर हरम सर झुका गई। कल तक वो इससे डर रही थी, मगर आज इसके सामने अपने दिफा के लिए बोल रही थी। बहराम समझ गया कि ये जिया का दिया हुआ कॉन्फिडेंस था। हरम के झुके सर को घूरता हुआ बेडरूम में चला गया। इसका पूरा यूनिफॉर्म भीग चुका था, बारिश बाहर काफ़ी तेज़ हो रही थी। अब बहराम का वापस जाना बेकार था, इसलिए कमिश्नर साहब से फ़ोन पर मुआवजत करता हुआ वो यूनिफॉर्म की शर्ट उतारने लगा तो हरम भी बेडरूम में आ गई कि हाथ में पकड़ा रहूँगा मैं ये गीला यूनिफॉर्म। बीवी हो तो मालूम नहीं है तुम्हें बीवियों के काम, जाओ जाकर इसे बालकनी में टांगो। बहराम की गरजदार आवाज़ पर हरम खामोशी से यूनिफॉर्म लेने के लिए इसके पास आई। बनियान से नजर आता इसका कसरती सीना और वर्जिशी बाजू देखकर वो बहराम से नजरें चुरा गई। इससे यूनिफॉर्म लेती हुई वो जल्दी से बालकनी में चली गई। तेज़ बारिश और हवा के जोरदार कर ठंड से इसके दांत बजने लगे। वाशरूम से पानी गिरने की आवाज़ पर हरम समझ गई बहराम शावर ले रहा है। वो चाय का पानी चढ़ाकर दूसरे चूल्हे पर पकौड़े तलने लगी।